अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लीना यसर कुरान चैनल पर आप सबको वेलकम कहती हूँ। कैसे हैं हम सब? मैं उम्मीद करती हूँ अल्लाह के फ़ज़ल से सब ठीक होंगे। आज की इस वीडियो में हम नून साकिन और तनवीन के कायदों में से दूसरा कायदा इदगाम पढ़ेंगे। इससे पहली वीडियो में हमने नून साकिन और तनवीन का पहला कायदा पढ़ा था जो कि इजहार था। आज की इस वीडियो में हम दूसरा कायदा पढ़ेंगे जो कि इदगाम है। इदगाम इदगाम का लुग़वी मानी किसी चीज़ को दूसरी चीज़ में मिला देना है। इस्तिलाह तजवीद में एक साकिन हर्फ को दूसरे मुतहर्रिक हर्फ में इस तरह मिलाने को कहते हैं कि दोनों हरूफ को एक मुशद्दद हर्फ पढ़ा जाए। जैसे मर रब्बुका। अब यहाँ पर देखें, मर रब्बुका में नून साकिन है। ये कहा जा रहा है कि एक साकिन हर्फ को, आप यहाँ देखें नून साकिन है, यानी कि नून साकिन से मुराद उसके ऊपर सुकून का साइन है, जज़म है, तो इसलिए इसको नून साकिन बोलेंगे। एक साकिन हर्फ को एक मुतहर्रिक हर्फ में, मुतहर्रिक हर्फ वो होता है कि जिस हर्फ के ऊपर कोई हरकत हो, यानी कि ज़बर ज़ेर पेश को हरकत कहते हैं। कोई ज़बर ज़ेर पेश कोई भी हरकत हो। अब ये देखें, ये रा है जो कि मुतहर्रिक है क्योंकि इसके ऊपर ज़बर है। तो हुआ क्या, ये जो शद रा के ऊपर आई है, ये कैसे आई है? जब हमने इन दोनों हरूफ को आपस में मिलाया है उस वक्त इस रा के ऊपर शद आ गई है, यानी कि ये एक मुशद्दद हर्फ बन गया है। अब नून को नहीं पढ़ेंगे बल्कि मीम को डायरेक्ट रा के साथ मिलाएंगे तो आवाज़ आएगी मर। मन नहीं आएगी आवाज़ मर, क्योंकि नून को हमने साइलेंट कर दिया है। नून को नहीं पढ़ना। यही असल में इदगाम है। जहाँ कहीं भी आपको शद नज़र आए तो इसका मतलब होता है कि वहाँ पर दो हरूफ हैं। यहाँ मैं आपको छोटी सी मिसाल देती हूँ कि अगर हम नून साकिन को एक मुतहर्रिक हर्फ में मिलाते हैं। मुतहर्रिक हर्फ कौन सा है? यानी हम एक और नून लिखकर उसके ऊपर ज़बर लगा देते हैं, यानी ये मुतहर्रिक हो गया। तारीफ़ हमने क्या पढ़ी थी कि एक साकिन हर्फ को दूसरे मुतहर्रिक हर्फ में, पहला साकिन होगा दूसरा मुतहर्रिक होगा, तो उस वक्त जब हम दोनों को मिलाएंगे तो एक नया हर्फ बन जाएगा इन। अगर आप इसको अलहदा से भी पढ़ें तो आवाज़ आएगी इन न। तो इन दोनों को जब हम इकट्ठा करते हैं तो वो एक हर्फ बन जाता है, शद वाला हर्फ। तो शद का मतलब यही होता है कि उस हर्फ को आपने पीछे वाले हर्फ के साथ मिलाकर पढ़ना है। तो यही असल में इदगाम है कि एक साकिन हर्फ को हम जब दूसरे हर्फ में मिलाएंगे तो इदगाम होगा। अब तजवीद में इदगाम से मुराद क्या है? तजवीद के अंदर है कि जब नून साकिन और तनवीन के बाद हरूफ यरमलून में से कोई भी हर्फ आ जाए तो वहाँ इदगाम होगा। तो आप ये याद रखें कि जब नून साकिन और तनवीन के बाद हरूफ यरमलून में से, तो हरूफ यरमलून कौन से हरूफ हैं? ये आपको यरमलून में से ही नज़र आ जाएंगे। तो ये 6 हरूफ हैं, या, रा, मीम, लाम, वाओ, नून। तो ये एक ग्रुप बना दिया गया है ताकि आसानी के साथ आप इन 6 हरूफ को याद रख सकें। इन 6 हरूफ को यरमलून बोलते हैं, जो मैंने आपको बता दिए हैं। अब क्या कहा जा रहा है कि जब नून साकिन और तनवीन के बाद हरूफ यरमलून में से कोई भी हर्फ आ जाए तो वहाँ इदगाम होगा। अब ये है कि इन 6 हरूफ में से 2 हरूफ पर लाम और रा पर हमने इदगाम बिला गुन्ना करना है, यानी बग़ैर गुन्ना के इदगाम करना है। इन 6 हरूफ में से 2 निकल गए, यानी यरमलून में से रा और लाम जो है वो निकल गए, बाकी 4 रह गए। 4 कौन से हैं? या,
واو میم نون، ان 4 حروف پر ہم نے ادغام بالغنہ کرنا ہے، یعنی کہ غنہ کے ساتھ ادغام کرنا ہے۔ اب میں آپ کو اگزامپل کے ساتھ بتاتی ہوں کہ ادغام بالغنہ کب ہوگا اور ادغام بلا غنہ کب ہوگا، یعنی غنہ کے ساتھ ادغام کب ہوگا اور غنہ کے بغیر ادغام کب ہوگا۔ آئیے دیکھتے ہیں۔ سب سے پہلے ہم مثالیں دیکھتے ہیں ادغام بالغنہ کی، یعنی غنہ کے ساتھ ادغام ہم کب کریں گے۔ سب سے پہلے مثال ہے یا کی، تو یا دیکھیں آپ، خیرن یارہ میں یارہ، یا جو ہے اس سے پہلے تنوین ہے، را کے اوپر 2 زبر ہے، تو خیرن یارہ، خیرن یارہ، یعنی تنوین کے بعد یا ہے جو کہ یا حروف یرملون میں سے ہے، تو یہاں ہم ادغام بالغنہ کریں گے، غنہ کے ساتھ ادغام کریں گے، خیرن یرہ۔ آگے ہیں نون کی مثال، جو کہ تنوین کے بعد نون ہے، میم کے اوپر 2 زبر ہے، تو 2 زبر کے بعد نون ہے جو کہ حروف یرملون میں سے ہے، تو اسے ہم کیسے پڑھیں گے؟ قوما نکثوا، تو یہاں ہم نے غنہ بھی کرنا ہے کیونکہ نون کے اوپر شد ہے نون پہ، اور جب میم پہ شد آ جائے تو ہمیشہ ہم غنہ کریں گے، تو اسے کیسے پڑھیں گے؟ قوما نکثوا۔ آگے میم کی مثال ہے نذیر مبین، را کے اوپر تنوین ہے، یعنی 2 پیش ہے، تو تنوین کے بعد میم ہے جو کہ حروف یرملون میں سے ہے، تو یہاں ہم ادغام بالغنہ کریں گے، نذیر مبین۔ آگے واو کی مثال ہے شاکرا و اما کفورا، یعنی را کے اوپر 2 زبر ہے جو کہ تنوین ہے، تو تنوین کے بعد واو ہے، تو واو جو ہے وہ حروف یرملون میں سے ہے، تو یہاں بھی ہم ادغام بالغنہ کریں گے، غنہ کے ساتھ ادغام کریں گے، شاکرا و اما کفورا۔ تو یہ حروف یرملون یعنی 6 حروف میں سے 4 حروف پر ہم نے ادغام بالغنہ کرنا ہے، اور 2 حروف پر ہم نے ادغام بلا غنہ کرنا ہے۔ تو وہ کون سے 2 حروف ہیں جس پہ ہم نے ادغام بلا غنہ کرنا ہے؟ چلیں اس کی بھی مثالیں دیکھتے ہیں۔ تو یہ ہیں ادغام بلا غنہ کی مثالیں۔ سب سے پہلے لام کی مثال، نون ساکن کے بعد لام ہے، یعنی من لکھا ہوا اس کے بعد لام آ گیا ہے، تو ہم نون کو ساکن کر دیں گے، سائلنٹ کر دیں گے، اس کو نہیں ہم پڑھیں گے۔ کیوں نہیں پڑھیں گے؟ کیونکہ نون ساکن کے بعد شد آ گئی ہے، اور شد سے پہلے جب بھی ساکن ہو کسی حرف پر تو آپ نے ساکن والے حرف کو سائلنٹ کر دینا ہے، آپ نے اس کو نہیں پڑھنا۔ تو اب ہم نون کو نہیں پڑھیں گے، میم کو ڈائریکٹ لام کے ساتھ ملا کر ہم پڑھیں گے، تو اسے ادغام کہتے ہیں۔ تو یہاں ہے ادغام بلا غنہ، کہ ہم غنہ کے ساتھ ادغام نہیں کریں گے، یہاں غنے کی آواز بالکل بھی نہیں آنی چاہیے۔ من لدن کا، یعنی من لدن کا نہیں پڑھیں گے، من لدن کا ڈائریکٹ میم کو لام کے ساتھ ملا کے ہم نے پڑھا ہے، نون ساکن کے بعد لام ہے جو کہ حروف یرملون میں سے ہے، من لدن کا۔ اب آگے را کی مثال ہے، وہ بھی اسی طرح ہے کہ نون ساکن کے بعد را ہے، تو ہم نے نون ساکن کو نہیں پڑھنا کیونکہ را کے اوپر شد ہے، تو ہم ڈائریکٹ میم کو را کے ساتھ ملا کر پڑھیں گے، من ربکم، من ربکم۔ تو یہ تھی ادغام بالغنہ اور ادغام بلا غنہ کی مثالیں۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو اچھے طریقے سے سمجھ آ چکی ہوگی۔ جس چیز کی سمجھ نہ ہو تو پلیز آپ مجھے کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔